अंजुम, क्लास के बाद सवाल जवाब। चलिए, तरफुल लिसान, तरफुल लिसान यानी कॉनिकल टिप। अब तक हम क्या सीखे? हमारी जबान के कितने हिस्से हैं कुल? हमारी जबान के 4 हिस्से हैं। हमारी जबान के 4 हिस्से हैं। तो 4 हिस्सों में से हमने सबसे पहले क्या सीखा था? जो अक्सल हलक था, जो यानी जबान का सबसे पिछला अक्सल लिसान, जबान की सबसे पिछला जो हिस्सा था, वहां से 2 हरूफ कौफ और काफ हमने सीखा था। फिर हमने सीखा हमारी जबान के दूसरा हिस्सा, दरमियानी हिस्सा, हमारी जबान का दरमियानी हिस्सा। इस दरमियानी हिस्से से 3 हरूफ जीम, शीन या अदा हो रहे थे। हमने 1 और 2 हिस्से सीख लिए, और तीसरा हिस्सा क्या सीखा था हमने? जबान के एच साइड ऑफ अवर टंग, हमारी जबान का बाजू वाला हिस्सा, इससे एक हर्फ बहुत निकल रहा था। इसके बाद हमने सीखा हमारा चौथा हिस्सा क्या था? ये थर्ड पार्ट था हमारी जबान का। और चौथा वाला हिस्सा क्या था हमारी जबान का? फ्रंट, ये सामने वाला हिस्सा था। तो फ्रंट टंग से यानी टिप ऑफ अवर टंग से कितने हरूफ कुल निकल रहे थे? टोटल 12 हरूफ। 12 में से हमने 3 सीख लिए। 3 कौन से थे हमारे? लाम, नून, रॉ। लाम, नून, रॉ। इनको क्या कहते हैं? तौरफुल लिसान। इनको क्या कहते हैं? तौरफुल लिसान, यानी हमारी जबान के बाजू वाले हिस्से से, फ्रंट में से भी जो बाजू वाले हिस्से से खाली एक बाजू से बाई साइड से लाम निकल रहा था, नून फुल टिप से निकल रहा था, रॉ दोनों किनारों से अदा हो रहा था। तो ये हमने सीख लिया था तरफुल लिसान। तरफुल लिसान में ही जबान के सामने वाले ही हिस्से में कुल 12 हरूफ हैं। 12 हरूफ में से हमने 3 सीखा, अभी बाकी 3 जो है वो कॉनिकल टिप से अदा होते। कॉनिकल टिप यानी हमारी जबान की नोक से। अब जो हरूफ हम सीख रहे हैं, अब तक हमने क्या सीखा था? हमारी जबान के इतने वाले हिस्से से, तो इतने वाले हिस्से से लाम, नून और रॉ सीखे थे हम लोग। ठीक है, अब हम ये जबान की टिप, ये हमारी जबान की जो नोक है, इस नून से अदा होने वाले 3 हरूफ त, दाल और तो का मखरज सीखेंगे इंशाल्लाह। ठीक है जी। आइए, ता दाल तो, इसके मुतालिक क्या बयान कर रहे हैं यहाँ पर? देखिए, ता दाल तो, ये हमारी जो दामी, ये सामने के 2 फ्रंट टीथ है, यहाँ पर ये जबान की हमारी नोक, इतना हिस्सा यहाँ पर टच हो रहा है। कैसे? जुबान का सिरा, जुबान का सिरा यानी जबान का ये जो सामने वाला हिस्सा होता है, इस हिस्से को जबान का सिरा बोलते हैं, फ्रंट पार्ट ऑफ अवर टंग। तो ये जबान का ये जो सामने वाला हिस्सा होता है, इस हिस्से को जबान का सिरा कहते हैं। ठीक है, जबान का सिरे से और ऊपर के आगे के दांतों की जड़ से, जबान के सिरे और ऊपर के आगे के दांतों की जड़, यानी ये जो सामने के फ्रंट टीथ है, इस दांतों की इस जड़ से, जबान का सिरा और इन दांतों की जड़ से हर्फ, ये 3 हरूफ अदा होते हैं। जड़ से आवाज निकलती है दाल, ता और तो। तब निकलते हैं जब जुबान का सिरा ऊपर के 2 आगे के दांतों की जड़ को छुए, यानी हमारी जबान का ये जो सामने वाला हिस्सा है, ये फ्रंट वाला हिस्सा, ये सामने का ये जो इतना हिस्सा होता है, ये सिरा, ये ऊपर के 2 दांत, ऊपर के 2 दांत को जब टच कर रहा, मतलब इतना ही हिस्सा टच करता ना, जैसे इतना इतना वाले हिस्से में लाम नून रॉ में पूरा हो रहा था, इसमें उतना नहीं, बल्कि ये सामने का सिर्फ इतना वाला हिस्सा, कॉनिकल वाला हिस्सा, इस हिस्से को, ये वाला हिस्सा हमारे ऊपर के दांतों की सामने के से फ्रंट 2 टीथ की जड़ को टच होकर हर्फ त, दाल, को अदा होता है। त, दाल, को, ये तीनों का मखरज एक ही है, लेकिन इनकी सिफात अलग अलग है। इनकी सिफात अलग अलग है। इन सिफत हमस में से है, ये सिफत जहर में से है, ये सिफत जहर में से है। फिर ये सिफत इत्बा, ये सिफत इसमें मतलब मोटा पड़े जाने वाले मुस्तालिया है, और दिगर इसके पूरे सिफात अलग अलग है। दोनों एक ही जगह से अदा हो रहे, लेकिन पढ़ने के इनकी सिफात अलग अलग है, अलग अलग तरीके से आवाज निकलती है इनकी। तो हम एक कॉमन सिफत देखेंगे। त बारीक पढ़े जाने वाला लेटर है, ता बिल्कुल बारीक पढ़ेंगे, मोटा नहीं पढ़ेंगे, लाइट लेटर है। और तो हैवी लेटर है, मोटा पढ़े जाने वाला लेटर है। तो हैवी लेटर मोटा पढ़े जाने वाला है। मोटा पढ़े जाने वाले के साथ साथ ये मुस्तालिया, मुस्तालिया यानी हर हाल में जब इस पर दम्मा फतहा कसरा तीनों एराब आ जाए, तब भी इन्हें मोटा ही पढ़ा जाएगा। तो ता, तो ता, तो। अब जो कायदा है उसमें आप लोग इसके डिफरेंस के साथ लिखा गया है कायदे में, कि ता और तो का डिफरेंस करते हुए वहां पर हम आगे सीखेंगे। अभी हम मखरज सीख रहे हैं। मखरज में हमने क्या सीखा? हमारी जबान का सिरा, यानी हमारी जबान का ये अगला हिस्सा ऊपर के 2 दांतों की जड़ को टच कर कर हर्फ त, दाल एंड
तो अदा होता है। ये तीनों हरूफ जुबान और सामने के दांतों से निकलते हैं। ये अरबिक जबान के करीबी मखरज क्लोज प्रोनाउंसिएशन वाले हरूफ है, यानी करीब करीब इनके मखरज करीब करीब है। जैसे ये जबान के सिरे से जबान के सामने वाले हिस्से से कुल 12 हरूफ अदा हो रहे, उन 12 में से 3 थे लाम नून रो और 3 है ता दाल तो ये करीबुल मखरज, ये क्या है, क्लोज प्रोनाउंसिएशन, यानी इनकी आवाज करीब करीब सेम होती है। त और तो की आवाज करीब करीब सेम होती है। त तो हाँ, फिर मखरज भी इनका सेम है, बस फर्क इसमें इतना है कि इसको बारीक पढ़ेंगे, इसको मोटा पढ़ेंगे। ठीक है, जिनका सही तलफ्फुज ना हो तो लफ्ज का माना बदल सकता है। अगर गलती से हम तो को बारीक पढ़ लेंगे तो ता में बदल जाएगा, ता को मोटा पढ़ लेंगे तो ता तो में बदल जाएगा। क्लियर? जी आपकी अल्हम्दुलिल्लाह। सबको क्लियर है? किसी जी को कोई मैम। डाउट है? यहाँ पर देखिए तलफ्फुज के टिप्स, ता बोलकर देखें कि जुबान हल्की से टच करती है, जुबान ऊपर के दांतों को हल्के से टच करती है, मगर वाइब्रेशन नहीं होता है। ता में आवाज साफ और हल्की होती है, कोई भारीपन नहीं होता, यानी ये हैवी लेटर नहीं है। इसकी खासियत क्या है? तरकीक वाला, यानी ये कभी हैवी नहीं पढ़ा जाता, कभी भी हैवी नहीं पढ़ा जाएगा इस हर्फ को। ये हैवी पढ़ना ये वगैरह सिफात की किताब में मौजूद है। और इसका मतलब हल्का हवा का टच होता है, इसमें हल्की हवा का टच होता है। हवा का टच इसलिए होता है क्योंकि इसके अंदर एक सिफत हम्स है। पहली सिफात में से सबसे पहली सिफत है सिफत हम्स। सिफत हम्स में यूं होता कि एयर फ्लो होता है। एयर फ्लो, जब एयर फ्लो होता है तो जब इसको पढ़ते हैं, एयर फ्लो कब होता है? सिर्फ साकिन लेटर में ज्यादा वाजे होता है, बाकी दम्मा फतह कसरा में नहीं होता। तो ये अथ पे जब ता पे हम्स आता है, ता सिफत हम्स में से है, हम्स वाले लेटर्स में एयर फ्लो होती है। तो इसको कैसे अदा करते हैं? हम खाली ता जबर ता पढ़ेंगे तो ता पढ़ते हैं। यहाँ पर एयर फ्लो उतनी नहीं होती जितनी हम साकिन वाले में होती, जैसे अथ अथ अक अक, ये सिफत हम्स में से है। इसके अंदर सिफत हम्स पाई जा रही। सिफत हम्स में एयर फ्लो होता है, एयर फ्लो होने की वजह से इसके अंदर ऐसी आवाज आती, अथ अथ अक अक अक। आ रहा समझ में? समझ आया ये? जी उर्दू जी के ता मैम। और हम जी अरबिक आंटी। ता में ज्यादा, उर्दू का ता अरबिक के ता से क्या, उर्दू का ता अरबिक के ता से ज्यादा सॉफ्ट है। अरबिक में इसको हल्का सा स्ट्रेस देना पड़ता है, अरबिक में हल्का सा स्ट्रेस देना पड़ता है, जैसे ता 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 ती टू एथ, हल्का सा स्ट्रेस देना पड़ रहा है इसको, तो थोड़ा हल्का सा स्ट्रेस देना पड़ता है। प्रैक्टिस के लिए तेज बोलने की कोशिश करें और देखिए कि जुबान ठीक पोजीशन पर है या नहीं। जी मैम। ये सिर्फ मखरज सीख रहे हैं, अभी हम लोग सिफात नहीं सीख रहे। सिफात में इसकी क्वालिटी सीखेंगे कि कैसा कैसा पढ़ना है, कहाँ कैसा जबान, ये अभी तो हम सीख रहे हैं कि कहाँ से जबान कहाँ लगाना है। अब हमने सीख लिया सिफात में हमारी जबान का सामने का हिस्सा ऊपर के दांतों की जड़ को टच करना है, ये हमने मखरज सीख लिया। सिफात में देखेंगे कि ये जबान का सामने वाला हिस्सा ऊपर के दांतों को टच करते हुए कैसी आवाज निकालेंगे। ठीक है, फिर दा बोलकर देखिए कि आवाज बिल्कुल क्लियर है, लेकिन ता से ज्यादा लग रही है, ज्यादा स्टेबल लग रही है। ता से ज्यादा स्टेबल कैसे लगती है? जैसे ता है, ता ती टू, ऐसा है। अब यहाँ पे द द ज्यादा प्रेशर पड़ रहा है इसके ऊपर, तो ज्यादा स्टेबल हो गई इसकी आवाज। और ता ता ता, ये भी लाइट लेटर है। दाल, ये भी लाइट लेटर है। ट द त द, दोनों भी बारीक पढ़े जाने वाले लेटर्स हैं। जुबान हल्की सी टच होती है, वाइब्रेशन नहीं होता है। इसमें भी हमारी जबान ऊपर के दांतों को हल्के से टच होती है, वाइब्रेशन नहीं होता है। मीडियम साउंड वाला हर्फ ये ना ही मोटा पढ़ा जाता है ना ही लाइट पढ़ा जाता है। लाइट लेटर्स में से है, लेकिन बिल्कुल लाइट, जैसे त, कितना बारीक आवाज आ रही त। इसको दाल भी लाइट ही लेटर्स में से है, लेकिन लाइट में इससे थोड़ा सा हल्का, थोड़ा सा ज्यादा स्टेबल है ना। द दी डू मीडियम में आता है। ओके, मीडियम लेटर है लेकिन लाइट लेटर में ही कहलाएगा।
تا کی طرح ہلکی ہوا نہیں ہوتی مگر مکمل بلاکیج بھی نہیں. مطلب دال میں دال جب ادا کرتے وقت میں تا میں جیسے اچ ایئر فلو ہو رہی تھی، اس میں ایئر فلو مکمل بھی نہیں ہوتا اور نہ ہی مکمل بند کریں گے. لیکن یہ دال شدہ. خیر، یہ صفات میں سیکھیں گے ہم لوگ کہ کتنی ہوا نکلے گی کتنی ہوا نہیں نکلے گی. یہاں میں بولوں گی تو آپ لوگ کنفیوز ہو جائیں گے. سمجھ آ رہا آپ لوگ کو یا سر پہ سے جا رہا؟ نہیں آنٹی سمجھ آ گئی. سمجھ آیا. چلیے الحمدللہ. تو دیکھیے تا اور تو میں فرق محسوس کرنے کے لیے تا اور تو بول کر دیکھیں. تو بولتے وقت زبان اور پیلیٹ اوپر جو ہماری تارخ ہے ان دونوں کا کانٹیکٹ زیادہ اسٹرانگ ہوتا ہے. تو میں ہماری زبان اور ہمارے تارخ کا کانٹیکٹ زیادہ اسٹرانگ ہوتا ہے. جیسے تا میں ہلکی سی ٹچ ہو رہی تھی، دال میں بھی ہلکی سی ٹچ ہو رہی تھی، لیکن تو میں ذرا اسٹرانگ ٹچ ہوتا ہے. تو اچھے سے اسٹرانگ ٹچ کرنا پڑے گا ہماری ٹنگ کو دانتوں کی جڑ سے. اس کے بعد حرف تو ادا ہوتا ہے. تا لائٹلی ادا ہو رہا تھا، تی تو ہلکا اسٹیبل، مطلب تھوڑا سا ہی اسٹریس کرنا پڑ رہا تھا، لیکن تو میں زیادہ کرنا پڑ رہا. تو آپ لوگ پڑھ کے دیکھیے. اب میرا کتنی دیر رہ رہا وہ میں بتا نہیں سک رہی، اس میں آواز نہیں نکل سکتی نا. لیکن دیکھو اب میں اسٹارٹ کر رہی ہوں. تو ٹائم لگا اتنا تو اب تی تو ایک منٹ میں اتنی بار بول دے سکتے، لیکن تو کو ایک ساتھ نہیں بول سکتے. تو اتنی دیر میں تو 3 بار بول لے سکتے ہم لوگ. کیوں؟ یہاں پر اس کو ہلکا اسٹریس کرنا ہے، اس کو زیادہ زور دینا ہے. انہیں باریک پڑھے جانے والا لیٹر ہے، انہیں موٹا پڑھے جانے والا لیٹر ہے. تو اس میں زبان کو ہمارے اوپر دانتوں سے کی جڑ کو ہلکا سا ٹچ کرنے سے باریک نکلتا. اس میں زبان کی ہمارے سرے کو اوپر دانتوں کی جڑ کو اچھا اسٹرانگ ٹچ کرنا، تب جا کے موٹی آواز تو ادا ہوتا ہے. ٹھیک ہے میم جب بھی ہم حرف کو موٹا پڑھتے ہیں تو اس کی آواز گلے میں سے نکلنی چاہیے یا نہیں نکلنی؟ مطلب ایسا کمپلسری نہیں ہے گلے میں سے؟ ہاں مطلب لائک تھوڑا گلے میں بھی ایسا وہ وزن جیسا ایسا فیل ہوتا ہے نا، جیسے گلے میں جب موٹا پڑا جاتا ہے کوئی ورڈ، یا ایسا نہیں ہوتا ہے نہیں آواز. جی اکشا، ہاں ایکچوئل میں یہ لیٹر کا ہم مخرج سیکھ رہے کہ مخرج کیسے ادا ہوتا. مخرج اوپر کی ہماری یہ زبان کا جو سرا ہے، زبان کا سرا اوپر کے دانتوں کی جڑ کو ٹچ کر رہا ہوئی. صرف یہ مخرج سیکھ رہے. مخرج مطلب زبان کو یہاں رکھنا ہے ہم کو، لیکن آواز تو پیچھے حلق سے ہی نکل کے ہی آتی ہے. آواز تو وہیں سے آتی ہے. جی آواز تو اندر سے ہی نیچے پیچھے سے ہی آتی ہے ہماری آ کے. مطلب آواز کہاں سے آتی؟ آواز تو اپنی جگہ سے ہی آتی ہے. اندر جو ووکل کارڈز ہے نا ہمارے، وہاں سے ہی نکل کے اندر ٹچ ہوتے ہوئے سب باہر نکلتی. لیکن باہر نکلنے سے پہلے اس کا صحیح پروننسیشن کے لیے ہمارے منہ کے 5 حصوں جو ہے وہ 5 حصوں کو کس طرح سے کس پوزیشن پہ رکھنا ہے، ہم نے یہ سیکھ رہے ہیں ہم لوگ. آواز تو ایک ہی جگہ سے آتی ہے سب کی، لیکن آواز وہاں سے آنے کے لیے پوزیشن اگر صحیح رہا تو آواز صحیح نکلتی. جس لیٹر کی آواز اس کے جیسی نکلتی. اگر پوزیشن صحیح نہ رکھے، جیسے تا اور تو دونوں کے لیے سیم ہے، ایک ہی مخرج ہے، دونوں کا مطلب پوزیشن سیم ہے، دونوں کے بھی زبان کا سرا اوپر کے دانتوں کے سامنے جڑ کو ہی لگانا ہے، دونوں کے لیے بھی سیم ہے. لیکن دونوں میں فرق کیا ہے؟ اس کو تھوڑا سا سٹریس کم کرنا ہے، اس کو سٹریس زیادہ ڈالنا ہے، تو اس کو موٹا پڑھنا ہے. تو آواز ایک ہی جگہ سے آ رہی دونوں کی، اور دونوں کے رکھنے کی جگہ بھی ایک ہی ہے، مطلب مخرج ایک ہی ہے، زبان ایک ہی جگہ پہ رکھی جائے گی. بس اس کو باریک اور موٹا پڑھنا ہے. ت تو ت تو توئی تی توئی تو تو. اس طرح سے آواز تو ایک ہی جگہ سے آ رہی، لیکن مخرج ہمارے جو 5 بڑے مقامات ہیں ہمارے منہ کے، ان 5 بڑے مقامات کو کس طرح سے استعمال کرنا ہے، کون سی زبان کو کہاں ٹچ کرنا ہے، کون سے حرف کے لیے حلق کے کون سے حصے پہ پریشر ڈالنا ہے، وہ کون سے لیٹر کے لیے کہاں پریشرائز کرنا ہے، کون سے لیٹر کے لیے ہمارے ناک کی ہول میں کون سے لیٹر کے لیے جو ہے نا وائبریشن کرنا ہے، یہ ہم سیکھ رہے مخرج میں.
ٹھیک ہے. جی مجھے ایک چیز اور کلیریفائی لیکن وہ میں آپ کو پھر آڈیو بھیج کے پھر تب پوچھ لوں گی میسج میں. اگر کلاس سے ریلیٹڈ ہے آپ کے ذریعے کسی اور کی بھی اصلاح ہو سکتی ہے تو کلاس کے اینڈنگ میں پوچھ لیجیے. ٹھیک ہے. جی جی تو ٹھیک ہے. آڈیو میں بھیج دیجیے. اگر آپ کے ذریعے جیسے ابھی آپ آواز کا سوال کریں تو اور بھی لوگوں کا ذہن بھی نہیں گیا ہوں گا وہاں پر، لیکن آپ کے سوال کرنے سے ان لوگوں کو بھی کلیئر ہو گیا. تو اس طرح سے اگر ایسے سوال ہے ہاں تو مجھے کوئی تو نہیں ہے، بس ایسے کہ کلاس کا پھر ٹائم ایسے نہیں ضائع جائے اس لیے میں بول رہی تھی. ہاں میں بعد میں کلاس کے اینڈ پہ پہلے پوچھ لوں گی. اوکے اوکے چلیے. اب جی دیکھیے پہ ت ت تی تو ت تی تو ایت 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 اٹھ اٹھ تھ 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 تھ. یہ آواز کیوں نہیں کر رہی اس طرح سے تھ کی طرح تھ؟ یہ آواز صفت ہمس کی وجہ سے اس کے اندر ایئر فلو ہو رہا، اس لیے ایئر فلو کی وجہ سے یہ سانس باہر نہیں کر رہی، ہوا باہر نہیں کر رہی. ایت ایت اٹھ، اس کی وجہ سے تھ اس طرح سے آواز آ رہی. ٹھیک ہے. کہتے با، لیکن یہ حرکات میں ایسے صفات ادا نہیں ہوگی. صفت مطلب اتنی واضح طور پر ادا نہیں ہوگی جتنا نیچرل وے میں اس میں ادا ہوتی ہے ساکن لیٹر میں. ت تی تو ایت ایت اٹھ. بولیے آپ لوگ ت تی تو تی تو ت تی تو تی تو ایت ایت اٹھ ات اٹ اٹھ ایت ایت اٹھ. ات اٹ اٹھ. کلاس میں ایک ہی لڑکی ہے. اکشا آپ اور ویسے بھی ایئر فلو نہیں کر رہے، اٹ بول رہے، اٹ نہیں. اٹ میں آواز کو آپ مکمل طور پہ بلاکیج کر دے رہے، روک دے رہے. ایٹ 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 اٹھ. چلیے آڈیو بھیجیے، آڈیو میں پھر کریکشن کریں گے، باقی ہم ریویژن میں پریکٹس کریں گے. ٹھیک ہے. دو دو اد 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 تو آگے سمجھ میں آپ لوگ؟ جی میم. آگے میں ریویژن میں اچھے سے پریکٹس کرواؤں گی. اتنا پریشان مت ہوئیے ابھی کہ اتنا ہی پڑھا رہے خالی. آگے ریویژن میں ہم بہت اچھے سے اور اچھے سے سیکھیں گے. یہ ریکارڈیڈ ویڈیوز رہتے ہیں، ریکارڈیڈ ویڈیوز کو ہم پڑھا کے پھر اس کو ہم اپلوڈ کر دیں گے. پھر جب ہم ریویژن کریں گے وہ ریویژن میں ریکارڈیڈ ویڈیوز نہیں رہتے، اس میں آپ لوگ کو اچھے سے سکھایا جائے گا. جس طرح سے چاہے آپ لوگ بول سکتے، جس طرح سے چاہے پریکٹس کرتے. ریکارڈیڈ ویڈیوز نہیں رہتے، ریویژن کے ویڈیوز ریکارڈ نہیں ہوتے. ٹھیک ہے. اس میں ہم دل کھول کے پریکٹس کر سکتے ہیں. یہ اگر اس میں اتنا ٹائم دے دیں گے تو کچھ بچے ایسے رہتے جو کلاس نہیں لے رہے اور وہ ویڈیو دیکھنا چاہتے، تو وہ لوگ اتنا لمبا ٹائم نہیں دے سکتے نا، تو اسی لیے اس کو تھوڑا شارٹ میں رکھتے ہیں. ریویژن کلاس میں اچھے سے پڑھیں گے ہم. چلیے آئیے ٹپ آف اوور ٹنگ. ہماری ٹپ آف اوور ٹنگ سے ہم نے اب تک کتنے مخارج سیکھ لیے؟ پہلے 3 مخارج ہم نے سیکھا، لام، نون اور را. یہ تھے طرف اللسان، طرف اللسان یعنی ہماری زبان کے بازو والے حصے سے. اس کے بعد ہم نے سیکھا حروف نطعیہ، اس سے تھا یعنی زبان کے ٹپ سے ہی، زبان کے سامنے کے کونیکل والے حصے سے. اور 3 ہم نے کیا سیکھا تھا؟ تا، دال، تو. اب ہم انہی کے بھائیوں کو، انہی کے بہنوں کو بولیے، بھائیوں کو بولیے، تا کا تا اور دال کا دال، تو کا زو. اب اس کا مخرج سیکھیں گے. یہ بھی سیم ہماری زبان کے سرے سے ہی ادا ہوتا ہے، یہ بھی سیم ہمارے اوپر کے 2 دانتوں سے ہی ادا ہوتے ہیں. یہ لوگ دونوں، یہ لوگ بہن بھائی ہے لوگ. ٹھیک ہے، یا پھر بہنیں ہی ہیں سمجھے. تو ان کا مخرج سیم رہتا ہے، ان کا مخرج سیم رہتا ہے. بس ان میں فرق یہ ہے کہ یہ بھی زبان کے سرے سے ادا ہو رہی تھا، وہ بھی. فرق اتنا ہے کہ یہ جب زبان کے سرے سے ادا ہو رہا تھا تو تا، دال، تو میں ہماری زبان کا سرا دانتوں کی جڑ کو ٹچ ہو رہا تھا، دانتوں کی جڑ کو ٹچ ہو رہا تھا نیچے. اب یہ سا، دال، و میں ہماری زبان دانتوں کی جڑ کے آگے سے نکل جائے گی، یعنی اوپر کے جو دانت ہیں ان کے کنارے کو ٹچ کرتے ہوئے ہلکی سی زبان باہر نکلے گی. اس کے بعد یہ 3 حروف ادا ہو گئے. کیا فرق ہے دونوں میں؟ اس میں بھی زبان کا سرا، اس میں بھی زبان کا سرا، اس میں بھی 2 دانت، اس میں بھی 2 دانت. بس فرق اتنا ہے کہ تا، دال، تو میں یہ جڑ کو ٹچ ہو رہے
थी हमारी टंग, अब इसमें साजा में हमारी टंग जड़ के आगे से थोड़ा ऊपर किनारा जो है हमारे दांत का, उस किनारे को टच करते हुए, सिर्फ ऊपर के दांत के किनारे को टच करते हुए बाहर निकलेगी, नीचे के दांत को नहीं टच करना। अक्सर लोग गलती ये करते कि दोनों दांतों को टच करके निकालते, दोनों दांतों को नहीं टच करेंगे हम, ठीक है। जुबान की नोक और ऊपर के सामने के दांतों के अंदरूनी किनारे से अदा होता है। जबान की नोक ऊपर के सामने के दांतों के अंदरूनी किनारे, मतलब अंदरूनी किनारे से मुराद ये है, ये दांतों का ये जो अंदर का हिस्सा है ना, ये अंदर का किनारा अंदर से टच होते हुए बाहर आके यहाँ पर आके जबान नहीं लग रही, बल्कि अंदर से ही या किनारे को टच होते हुए बाहर निकल रही। समझ आया ये? जी। ता, जाल और ज़ौ तब निकलते हैं जब जुबान की नोक ऊपर के दो सामने के दांतों के किनारे को टच करती है। कब निकलता है? जब ऊपर की नोक सामने के दो दांतों के किनारे को टच करती है, ठीक है। जी मैम। ओके अंजुम। ता, जाल और ज़ौ ये तीनों हरूफ जुबान और सामने के ऊपर के दांतों से निकलते हैं। इनका तलफ़ुज़ उर्दू में आम नहीं होता। आम जैसे ता था, उर्दू में भी आम था, लेकिन इनका तलफ़ुज़ उर्दू में आम नहीं है, इसलिए बहुत लोग इनको गलत बोलते हैं। उर्दू लेटर्स से इजी ता दाल तो उर्दू लेटर्स में भी इनकी आवाज थी तो इजीली पहचान ले रहे थे, लेकिन ये ऐसे लेटर्स है इनकी उर्दू में ये आम हरूफ नहीं है, इसीलिए इनमें अरबिक लेटर्स है, तो अक्सर लोग यहाँ पर गलती करते हैं। अगर इनका मखरज सही ना हो तो लफ्ज का माना भी बदल सकता है। अगर इनका मखरज, जैसे हम यहाँ पर ता और सा में क्या फर्क था? ता और सा में ये फर्क था कि हम जबान को, इसको भी जबान की जड़ को टच कर रहे थे, ये भी जबान का सिरा हमारे ऊपर के दांतों को टच हो रहा। अगर हम जबान की जड़ को टच करने के बजाय जबान थोड़ी सी आगे को निकाल देंगे तो वो ता जाके सा बन जाएगा, ता जाकर सा बन जाएगा। तो दोनों मखारिज एक ही मतलब बिल्कुल करीब करीब है, एक जैसे ही है, सिर्फ थोड़ा सा फर्क है दोनों मखारिज में, सिर्फ जबान आगे को निकल रही है। आ रहा समझ में कितनी बारीकी है एक एक हुरूफ में? दोनों एक ही जगह से है, बस खाली हल्के से जबान आगे निकल गई तो अलग हुरूफ हो गया, जबान पीछे चले गई तो अलग हुरूफ हो गया। तो इस चीज का बहुत एहतियात से ध्यान रखते हुए हमें इन हुरूफ को पढ़ना है, ठीक है। जी। सा बोलकर देखिए कि जुबान सामने के ऊपर के दांतों के बीच आई है या नहीं। दांतों के बीच मतलब ऊपर के दांतों के किनारे को टच कर दोनों दांतों को नहीं टच होना, बल्कि दोनों दांतों के बीच में रहना है। स इस तरह से। अगर आवाज उर्दू के सीन जैसी लग रही है तो गलती हो सकती है। सा की आवाज अक्सर सीन में बदल जाती है, तो उर्दू के सीन जैसी लग रही है तो फिर हम गलत पढ़ रहे हैं। जैसे सा में अगर जबान को बाहर नहीं निकाले, बल्कि अब आगे सीन का मखरज हम सीखेंगे, सीन के मखरज में भी ऐसे ही है, हमारी जबान का किनारे का ही काम है, सीन के मखरज में भी सेम है। खाली फर्क इतना है सीन के मखरज में कि दोनों दांतों की जड़ों को टच करती, इन्हें खाली नीचे के ऊपर के दांत के किनारे को टच करके जबान बाहर निकल के सा निकल रहा था। सीन अब आगे हम सीखेंगे कि दोनों दांतों के किनारों को टच करेगा, तो हम अगर जबान बाहर नहीं निकाल के दोनों दांतों के किनारों को टच कर देंगे तो सा की आवाज सीन में बदल सकती है। तो अगर आवाज उर्दू के सीन जैसी लग रही है तो हम फिर गलती कर रहे हैं। और हवा इसका क्या है, मतलब सा पढ़ते वक्त में, सा बोलते वक्त में हल्का सा हवा का झटका महसूस होता है, क्योंकि सा भी हुरूफे सिफते हम्स में से है, इसके अंदर भी सिफते हम्स पाई जा रही है, इसमें भी जो है ना एयर फ्लो होता है। लेकिन ता में जितना वाज़ेह हो रही थी ता और काफ में, वैसे बाकी हुरूफे हम्स के, सिफते हम्स के कुल 10 हुरूफ है, 10 में से 2 हुरूफ में अच्छे से वाज़ेह होती है एयर फ्लो, अच एक, इन दोनों में खास तौर पे होता है। बाकी 8 लेटर्स में जैसे फा है, हा है, सा है, ये भी सिफाते हम्स में से है, इनमें इतना एयर फ्लो नहीं होता। जैसे एच, एस, एस, इसमें जैसे थ की आवाज आ रही, इसमें एक, एक, ख इस तरह से आवाज आ रही। वैसे सा में सह ऐसी आवाज नहीं आती, बल्कि एस, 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 एस इस तरह से आवाज आती, इसमें भी एयर फ्लो हो रहा। ओके, एफ, एफ, एह इस तरह से। आ रहा समझ में? जी मैम। आप अल्हम्दुलिल्लाह।
ذال हाँ بول کر دیکھیں کہ زبان دانتوں کے آگے ہے اور ہلکی وائبریشن ہو رہی ہے. اگر آواز زا کی طرح لگ رہی ہے تو غلطی ہے. جیسے اب ہم نے سیکھا تھا سا، ابھی ہم نے دیکھا تھا سا اور دا. سا میں اگر سا کو غلط پڑھ لیں گے تو سین ادا ہو سکتا. اب آگے ہم سین کا مخرج سیکھنے جا رہے ہیں. اسی طرح ذال کو غلط پڑھ لیں گے تو زا سین زا، یہ ایک ہی مخارج میں سے زا سین صاد. اب یہاں پہ سا ذال اور وہ ہے تو ان کے مخارج دیکھیے آگے والے مخرج سے جا کر مل جائیں گے. اگر ہم چھوٹی سی غلطی کریں گے تو کیونکہ یہ 3 حروف تا دال تو اور یہ زا سین صاد اور یہ سا دال ضا، ان کا جو ہے نا مخارج سیم ہے. ان کا ایک ہی مخرج ہے، قریب مخرج ہے، بالکل قریب المخارج ہے. یہ لوگ ایک ہی مخرج کے قریب سے آواز نکل رہی ہے ان کی، بس تھوڑا ہلکا سا ڈفرنس ہے. تو ذال بالکل باریک پڑھا جانے والا لیٹر ہے. ذال بالکل باریک پڑھا جانے والا لیٹر، مطلب جیسے دال تھا درمیانی والا، ذال بھی ویسے ہی درمیانی والا سافٹ پڑھا جانے والا لیٹر ہے. اس کے برعکس ذال وہ یہاں پہ دیکھیے ذال اور وہ میں کیا فرق ہے؟ دونوں کی آواز ایک جیسی ہے. جیسے وہاں پر تا اور تو کی آواز ایک جیسی تھی، یہاں پر سا ذال اور وہ ان دونوں کی آواز ایک جیسی ہے. لیکن یہ ذال لائٹ لیٹر ہے، اس کو ہلکے سے پڑھیں گے. ذال ذال، اس کو وہ کو موٹا پڑھے جانے والا لیٹر ہے. وہ یہ ذال ہلکا پریشر، اس کو زیادہ پریشر دینا پڑے گا. وہ ٹھیک ہے، یہ زیادہ اسٹرانگ ہوتا ہے. کلیئر ہے؟ जी मैम. چلیے ابھی ہمارے پاس ٹائم کم ہے تو میں آگے کی آپ لوگ کو پریکٹس نہیں کر پاؤں گی. آگے کے مخارج سکھا دوں گی. ابھی پریکٹس جی نہیں کروا رہی ابھی آپ لوگ سے. میں آگے کا سکھا دوں گی زا سین صاد کا، تاکہ پھر کل ہم ریویژن کر سکیں. ٹھیک ہے، ابھی یہاں پر جی میں ایک مرتبہ سے بول کر دکھا رہی ہوں، آپ لوگ کو نہیں پڑھا رہی. د دی دو اد، سوری ر ری ذو ایز از اذ، आज س سی फिर سو، ایس اس اس، ایس ایس اس اس، تو تی تو، ایت ات ات. اوکے वो मैम वो था وہ ایل اد اد. اچھا وہ، ہاں میں تو کا مقصد بول دی نا. اوکے हाँ سوری. تو آئیے یہاں پہ ز سین صاد، ز سین صاد، ان کا مخرج دیکھیں گے. یہ بھی ہماری کونیکل ٹپ یعنی ہماری زبان کی نوک سے ہی ادا ہو رہے ہیں. یہ بھی ہماری زبان کی نوک سے ہی ادا ہوتے ہیں. ان حروف میں کیا فرق ہے؟ ان حروف کا تلفظ اس طرح سے ہوتا ہے کہ زبان کی نوک اور دونوں اوپر کے سامنے کے دانتوں کے اندرونی کنارے سے ادا ہوتا ہے. مطلب یہ جو ہماری زبان کی نوک ہے، ہمارے جو دانت ہے، ہمارے دانت ٹھیک ہے، یہ ایک اوپر کے دانت ہے، ایک نیچے کے دانت ہے. تا دال تو میں کیا ہو رہا تھا؟ اوپر کے دانتوں کی صرف تا دال تو اوپر کے دانتوں کی صرف جڑ کو ٹچ ہو رہا تھا. تا دال تو ٹھیک ہے. سا دال وہ کیا ہو رہے تھے؟ یہ اوپر کے دانتوں کی جڑ، یہ والی جڑ نہیں، یہاں سے سیدھا ٹچ ہوتے ہوئے زبان تھوڑی سی باہر نکل گئی تھی. اب ان میں کیا ہوتا ہے؟ زا سین صاد میں یہ ہوتا کہ یہ دانتوں کی جڑ اور یہ دانتوں کی جڑ دونوں کو دونوں دانتیں اچھے سے بند کر دیں گے. ٹھیک ہے، ان میں گیپ بالکل نہیں آنا. دونوں کو بند کر کے پھر ان کے درمیان یہ جو جڑ ہے، یہ جڑ کو ہماری ٹنگ ٹچ کر ز سین صاد ادا ہوتا ہے. زبان کی نوک، ہماری زبان کی نوک دونوں اوپر کے سامنے کے دانتوں کے اندرونی کنارے سے زا بولتے وقت اس طرح سے آواز آئے گی. زا سین، سیٹی کی آواز. صوت میں بھی سیٹی کی آواز، کیونکہ یہ ان کے اندر صفت صفیریہ ہے. صاد سین، دونوں دانت بند کر کے اس کی جڑ کو ہماری ٹنگ ٹچ کر یا دانتوں کی جڑ سے ز سین صاد ادا ہوتا ہے. جب زبان کی نوک اوپر اور لوور دونوں اپر اور لوور دونوں سامنے کے دانتوں کے کنارے کو ٹچ کرتی ہے، اپر اور لوور دونوں سامنے کے دانتوں کے کنارے کو ٹچ کرتی ہے، تو یہ 3 حروف ادا ہوتے ہیں. یہ تینوں حروف زبان اور سامنے کے دانتوں کے بیچ سے نکلتے ہیں، لیکن ان کی آوازوں کے لہجہ سافٹ، میڈیم اور ہیوی ہے. جیسے ز سین صاد، کوئی سافٹ ہے، کوئی میڈیم ہے، کوئی ہیوی ہے. بہت لوگ ان تینوں حروف کو ایک جیسا سمجھتے ہیں، جبکہ ان کا مخرج اور تلفظ مختلف ہے. سمجھ آ گیا سب کو یہاں تک؟ जी मैम.
Z. मैम मुझे ये ज़ और ज़ाल के बीच का डिफरेंस नहीं समझ आया। आगे है उसके बारे में, हम आगे है, आप जी देखिए यहाँ पर देख लीजिए पहले ज बोलने पर हल्का वाइब्रेशन महसूस हो रहा है, ज। अगर वाइब्रेशन ना हो तो साउंड सीन की तरह हो जाएगी, ज। सीन सीन, हवा की आवाज सुनाई देगी, सीन। सोद मोटा पढ़े जाने वाला लेटर है, ये भी भारी साउंड है, इसमें भी हवा निकलेगी, सोद। ठीक है, अच्छा उसमें अच्छा खैर देखिए वैल और ज़ का रेफरेंस बता दी मैं आपको। ये है वैल, ठीक है, ये है ज। ये ज हमारी जबान का किनारा, ठीक है, ये दोनों दांत हैं, दोनों दांतों के जो किनारे हैं बीच में जबान, ठीक है, हमारी जबान का दोनों दांतों के ये बीच में, दोनों दांतों के किनारों के बीच में टच हो रही, ओके, यहाँ टच होकर हर्फ ज अदा होता है। जाल सिर्फ ऊपर के दांत, इसको दोनों दांत टच हो रहे थे, इसको सिर्फ ऊपर के दांत का किनारा को टच करते हुए जबान थोड़ी सी बाहर निकलकर जाल अदा हो रहा, जाल ज। जबान का किनारा ऊपर के दांतों को टच होकर थोड़ी सी बाहर निकलेगी तो होगा जाल अल्लवीना, ठीक है। अगर जबान